बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुशामदीद कहते हैं। आज का मौजू है मुरूसी सियासत। पाकिस्तान में वैसे ही शुरू से ही मुरूसियत चली आ रही है। हमारे यहाँ जो दो बड़ी पार्टियाँ थी पहले, उनमें मुरूसियत शुरू से ही पाई जाती। मतलब जिन्होंने पार्टी की बुनियाद रखी, फिर आगे उनकी जितनी फैमिली है, रिश्तेदार हैं, वो सारे के सारे उस पार्टी में शामिल हो। और पार्टी के जो सरबराह हैं वो हमेशा यही चाहते हैं कि उनके बाद उनकी औलाद आगे आकर पार्टी को टेक ओवर करे। पाकिस्तानी सियासत का शुरू से ही यही अलमिया रहा है। बड़े तो बड़े, छोटे लोग जो छोटे कारकुन हैं, छोटे लोकल सियासतदान हैं, वो भी इसी डगर पर चल रहे हैं। पाकिस्तान में शुरू से ही जो सियासतदान खानदान है, उसका हर बच्चा सियासतदान होता है, और जो बच्चे सियासतदान नहीं होते उनको भी लोग सियासतदान जितना ही प्रोटोकॉल देते हैं। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत सी बीमारियों में से एक बीमारी ये भी है। आज इसी पे हम बात करने जा रहे हैं। इमरान खान साहब जब सियासत में आए तो उन्होंने बहुत सारे नारों के साथ ये भी एक नारा लगाया था कि पार्टी के अंदर भी जमहूरियत होनी चाहिए, मुरूसियत नहीं होनी चाहिए। इसी वजह से लोगों ने उनका साथ भी दिया, और उनके मुखालफीन हमेशा उन पर तनकीद करते हैं, लेकिन उनके किसी भी सही सवाल का जवाब नहीं दे पाते। इमरान खान साहब ने कहा था कि पार्टी में जमहूरियत लाएं। आप नारा लगाते हैं कि मुल्क में जमहूरियत लाएं। मुल्क में जमहूरियत तभी होगी जब आपकी पार्टी के अंदर जमहूरियत हो। दुनिया के किसी भी शोबे में ऐसा नहीं होता कि आप अगर कोई बहुत बड़े अफसर हैं तो आपकी रिटायरमेंट के फौरन बाद आपके बेटे को आप ही की पोस्ट पर बहाल कर दिया जाए। इनकी वजूहत आप सब जानते हैं कि एक बंदा स्टेप बाय स्टेप ऊपर आता है, वो किसी मकाम पर पहुंचता है, उसमें उसका तजर्बा होता है, जिंदगी का एक पूरा एक्सपीरियंस उसके साथ चल रहा होता है। तो ये सारी चीजें एक बंदे के पास जो एक्सपीरियंस से आती हैं, वो कभी भी किसी फ्रेश बंदे के पास नहीं आ सकती। इसी वजह से जो सरकारी दफातर हैं, प्राइवेट दफातर हैं, उन सब में जब कोई बंदा रिटायर होता है तो उसकी पोस्ट पर उसके बेटे को कभी भी नहीं लगाया जाता। उसके बेटे को अगर लगाया भी जाए तो वो नीचे से, मुकाम कोई भी हो सकता है, लेकिन नीचे से स्टार्ट करके एक दिन वो अपनी काबिलियत की वजह से वहां पहुंच सकता है। अब ऐसे ही जो खिलाड़ी रिटायर हो, उसकी जगह कहें जी कि उसके बेटे को उसी की जगह पर रख लें, ऐसे नहीं हो सकता। ऑफिसेज वगैरह में फिर कुछ थोड़ी बहुत सिफारिश चल जाती है, क्योंकि वहां चीजें नजर आने वाली नहीं होती। लेकिन खेलों में तो वही बंदा चलेगा जिसमें अहलियत होगी। यही वजह है कि खेलों में जितना नाम बाप ने कमाया, बेटों ने बहुत कम ऐसा हुआ कि उतना नाम कमा पाए हों। अक्सर ऐसे ही होता है कि बाप जितना कारीगर होता है किसी भी फील्ड में, बेटा उतना कारीगर नहीं हो, क्योंकि बाप ने धक्के खाए हो। बाप को हर अच्छी बुरी चीज का तजर्बा हुआ होता है, इस वजह से उसके पास जो एक्सपीरियंस होता है, उस एक्सपीरियंस की वजह से वो काबिल हो। तो जब इन सारी चीजों में आप मुरूसियत नहीं बर्दाश्त कर सकते, या अफोर्ड नहीं कर सकते, या ला नहीं सकते, कोई ऐसा जरिया ही नहीं, तो फिर सियासत में मुरूसियत क्यों लेके आते? अब एक बंदा सारी जिंदगी स्ट्रगल करता है या जो भी है, अब जब वो चला जाए तो फौरन उसके बाद उसका बेटा, बेटी या कोई भी आ जाए, उसका रिश्तेदार आ जाए, उसका भतीजा आ जाए, तो फौरन वो आकर उतना तजर्बा, उतना एक्सपीरियंस कैसे ले सकता है जितना उसके वालिद या उसके चचा मामा ताए का किसी का भी एक्सपीरियंस इतना हो। तो वो आती अपने बड़ों जितना एक्सपीरियंस कैसे ले सकता है? यही वजह है कि मुरूसियत नहीं होनी चाहिए। मुरूसियत किसी भी इकानमी को, किसी भी मईशत को, किसी भी मुल्क के जो मेन सिस्टम होते हैं उनको खराब करती है। यहाँ को एक और मिसाल देते चलो कि जो मुरूसियत होती है उससे एक नुकसान ये भी होता है कि आपके जो अच्छे लोग होते हैं, अच्छे दिमाग होते हैं, वो हमेशा पीछे रह जाते हैं। जिस तरह आर्मी का चीफ सिलेक्ट करने के लिए आप उसको एक्सटेंशन दें पुराने वाले को, तो काफी सारे जो उस लाइन में खड़े होते हैं वो जाये हो जाते। अब उनमें कितने अच्छे दिमाग भी होंगे, लेकिन वो एक बंदे की एक्सटेंशन की वजह से वो जाये हो जाते हैं। वो एक सरकारी इदारा है और उसमें एक बंदे की सिर्फ 3 साल की एक्सटेंशन से कितने सारे लोगों का कैरियर जाया हो सकता है। तो पाकिस्तान में क्या कुछ नहीं हो सकता। तो सियासतदान सियासत में कितना नुकसान दे सकते हैं इस मुरूसियत की वजह से। अब देखें, आप भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, आपका बेटा भी इलेक्शन लड़ रहा है, अगर आपके 2 बेटे हैं वो भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, और आपका कोई फैमिली मेंबर या आपकी बीवी या कोई भी आपका करीबी रिश्तेदार इलेक्शन लड़ रहा है, तो मतलब 3, 4, 5 सीटें वो आपकी फैमिली में रहेंगी। फैमिली में रहने का ये मतलब है कि एक ही माइंड सेट में रहेंगी। जमहूरियत का ये मतलब है कि हर बंदे की अपनी सोच होती है, अपना नजरिया होता है, अपनी अक्ल, अपना दिमाग हो। अब तो जब 350 के ऐवान में
5 لوگ ایک ہی گھر سے ہوں گے تو پھر فرق تو پڑے گا. اب دیکھیں کہ ایک گھر سے ایک بندہ، اور میں تو پہلے بھی یہ کہتا رہا ہوں کہ پاکستان میں یہ رول ہونا چاہیے کہ ایک فیملی سے صرف ایک ہی بندہ الیکشن لڑ سکتا ہے، ایک فیملی سے 2 بندے الیکشن نہیں لڑ سکتے. ایسا قانون بنانا چاہیے. معذرت، لائٹ ایک بار پھر چلی گئی. تو میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں جب مروثیت ہوگی تو بہت سارے قابل دماغ وہ ضائع ہو جائیں. اب میں یہی کہہ رہا تھا کہ ایک گھر سے اگر 2-3 لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں تو ان کے بدلے میں اگر کوئی فریش یا آپ سے ہٹ کر کوئی اور بندہ، ہزاروں ہوں گے، پاکستان ہے 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، اس میں آپ کو کوئی ایسا ایک دماغ نہیں ملے گا جو آپ سے اچھا ہو. پاکستان کے ساتھ آپ کی جو سب سے زیادہ کنٹریبیوشن یا بلا ہے یا بلائی ہے وہ صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ پاکستان کے لیے بہتر سے بہترین کا انتخاب کریں. تو ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو آپ سے زیادہ قابل ہوتے ہیں یا آپ سے زیادہ قابل نہ بھی ہوں، لیکن نظریہ تو کم از کم ہر بندے کا الگ ہوتا ہے، سوچ الگ ہوتی ہے. تو جب مختلف سوچوں کے لوگ اکٹھے بیٹھیں گے تو کسی بھی مسئلے پہ بہترین حل نکل سکتا ہے. تو میرا صرف اور صرف کہنے کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان میں مروثیت ختم ہونی چاہیے، نئے لوگوں کو چانس ملنا چاہیے، نئی سوچ کو چانس ملنا چاہیے. اب آپ ہیں اور جس طرح آپ کی سوچ ہے اسی طرح آپ کا بیٹا آئے گا تو ملتی جلتی سوچ ہوگی. وجہ یہ ہے کہ آپ ایک ہی گھر کے فرد ہیں. جب ایک ہی گھر کا فرد آئے گا تو سوچ ملتی جلتی ہوگی. ہمیں فریش سوچ کے فریش لوگ چاہیے. اسی وجہ سے میں چاہتا ہوں قانون یہ بن جائے کہ پاکستان میں ایک فیملی سے صرف ایک بندہ الیکشن لڑ سکے. ہم لوگوں کو اس چیز پہ آواز اٹھانی ہوگی کہ سب سے پہلے کہ کوئی بھی بندہ جو الیکشن لڑ رہا ہو، کسی بھی پارٹی کا ٹکٹ لے رہا ہو، تو سب سے پہلے تو اس پارٹی کا فرض ہے کہ اس بندے کی تحقیقات کروائیں، اس بندے کو دیکھیں پرکھیں، اس کے بعد اس کو ٹکٹ دیں. کوئی بھی کرمنل ریکارڈ والا بندہ یا جس پہ ابھی کوئی کیس چل رہا ہو، ایسے کسی بھی بندے کو ٹکٹ نہیں ملنا چاہیے. جب ٹکٹ مل بھی جائے اگر غلطی سے، کیونکہ ہمارے ہاں بہت دعا سلام پیسہ چلتا ہے، تو اگر ٹکٹ مل بھی جائے تو آپ لوگوں کا فرض ہے کہ ایسے بندے کو ووٹ نہ کریں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو. دوسری چیز، اگر آپ کو پتہ ہو کہ اس بندے کی فیملی میں سے ایک سے زیادہ بندے الیکشن لڑ رہے ہیں تو آپ چاہے اوپر باپ اچھا ہے یا بیٹا اچھا ہے یا کوئی بھی ان میں سے ایک بھی اگر اچھا ہے تو پھر بھی آپ دونوں کو ووٹ نہ دیں، یا 3 ہے تو تینوں کو ووٹ نہ دیں. جب آپ لوگ ایسا کریں گے تو انشاءاللہ بہت جلد پاکستان میں سے مروثیت ختم ہو جائے گی. اگر آپ لوگ ان کو ایسے ڈیل دیتے رہیں گے تو آپ یقین مانیں آپ صرف لڑتے رہیں گے، جھگڑتے رہیں گے، اس طرح آوازیں اٹھاتے رہیں گے، لیکن ان لوگوں کے کانوں پر جوں تک نہیں رہیں گے. یقین کریں، آپ صرف یہ آنے والے الیکشن میں یہ نعرہ لگائیں. ہاں، یہ آپ کا کام ہے کہ آپ نے شروع سے لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ جس کے اوپر کوئی کیس ہوگا، جس کے اوپر کوئی کرمنل ریکارڈ ہوگا، اس بندے کو، اور جس فیملی سے 2 بندے الیکشن لڑ رہے ہوں، باپ بیٹا یا باپ بیٹی یا اس کا کوئی بھتیجا، کوئی بھی الیکشن لڑ رہا ہو، تو اس کو ہم ووٹ نہیں دیں گے، چاہے وہ جتنا مرضی اچھا کیوں نہ ہو. جب آپ ایسے سوچیں گے اسی الیکشن میں، اور کل سے اگر آپ آواز اٹھانا شروع کریں گے، آپ یقین مانیں آپ کے علاقوں میں، اس ملک میں بہت بڑی تبدیلی آ جائے. یہ بچہ بچہ سمجھتا ہے. جس طرح پاکستان کرکٹ ٹیم میں 11 کھلاڑی کھیلتے ہیں، 22 کروڑ عوام میں سے صرف 11 کھلاڑی سلیکٹ کیے جاتے ہیں، تو ہر بندہ یہ سوچتا ہے یار پتہ نہیں مجھے کب چانس ملے گا، مجھے کب چانس ملے گا. تو یہ 350 کے عوام میں 750 ٹوٹل ہیں صوبائی اور قومی اسمبلی کی ملا کے. تو سمجھ لیں اوور آل اس کو راؤنڈ فگر اگر کریں تو 1000 لوگ بنتے ہیں. 22 کروڑ میں سے 1000 لوگ، اس 1000 میں سے بھی آپ اگر اپنے فیملی کی 2-3 لوگ نکال کے لے کے آئیں گے تو باقی لوگوں کا کیا قصور ہے؟ جمہوریت اسے نہیں کہتے. جمہوریت اسے کہتے ہیں آپ کام کریں. ہاں ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بیٹا اس قابل ہے کہ وہ اس ملک کے لیے بھلا کر سکتا ہے، اس ملک کے لیے اچھا سوچ سکتا ہے، تو آپ اس کو نیچے سے گراس روٹ لیول سے اس کی ٹریننگ کریں. اس کو پہلے چھوٹے بلدیاتی الیکشن میں حصہ لینے کو کہیں، پھر آہستہ آہستہ وہ سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے آپ جتنی سٹرگل کر کے آپ کے مقام پر پہنچے، پھر ہمیں کوئی اعتراض. لیکن یہ کیا ہوا کہ آنکھ کھلی نہیں اور آپ اپنے بیٹے کو اپنی برابر کی کرسی پہ بٹھا لیں. اور مجھے حیرت ہوتی ہے ان کے سپورٹروں پر جو فوراً سے اس بندے کے، اس بچے کے نعرے لگانا شروع کر دیتے. ایسے ہی ہمارا ایک کردار ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں، قاہرہ صاحب، ان کا بھی یہی ہے کہ وہ بھٹو کی دوسری تیسری نسل کو بھی اپنا لیڈر کہتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو دیکھیں ہم نعرے لگاتے ہیں کہ حق بات پہ بولنا چاہیے. حق بات یہ بھی ہے کہ کوئی بچہ آپ کا لیڈر نہیں ہو سکتا، کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ہاں اس صورت میں کہ آپ نے ساری زندگی جنگل میں گزاری ہو اور
जिस बच्चे को आप लीडर समझ रहे हैं, बच्चा किसी अच्छी खासी यूनिवर्सिटी से पढ़ लिख कर या बहुत अच्छी दरसगाहों से तरबियत लेकर आपके सामने खड़ा हो, फिर तो आपका लीडर हो सकता है। लेकिन जिस फील्ड में आपने उम्र गुजारी हो, उसी फील्ड में कोई आपसे छोटा बच्चा आकर आपको कोई बात समझाए, तो बहुत कम चांसेस होते हैं कि वो बात सही हो। उसकी वजह ये है कि आपने एक टाइम दिया है। यही वजह है कि आप कोशिश करें कि मरूसियत से जान छुड़ाएं, और मैं अपने दोस्तों से ये इल्तिजा समझ लें, गुजारिश समझ लें, अर्ज समझ लें कि आप निकलें, इस बात पे आवाज़ उठाएं। सोशल मीडिया आपके पास है, आपको घर से अगर नहीं निकल सकते ना निकलें, लेकिन सोशल मीडिया पे आप कम से कम आवाज़ ज़रूर उठाएं। जब आप आवाज़ उठाएंगे और साथ में ये धमकी होनी चाहिए कि जिस बंदे के ऊपर क्रिमिनल केस हैं, ये हमारा पहला फेज़ है। पहले फेज़ में आपने ये नारा लगाना है कि जिस भी बंदे पे कोई क्रिमिनल केस होगा या कोई केस चल रहा होगा, सबका या मौजूदा लेटेस्ट जो चल रहा होगा, ऐसे बंदे को हम वोट नहीं देंगे। और अगर किसी फैमिली से 2 या 2 से ज्यादा बंदे एक ही टाइम पे इलेक्शन लड़ रहे होंगे, चाहे सूबाई हो चाहे कौमी हो, उस बंदे को हम वोट नहीं करें। ये फिलहाल आप 2 नारे लगाना शुरू करें। ये नारों से ज्यादा आपकी धमकी होनी चाहिए और इस पे अमल भी होना चाहिए। आप यकीन करें, आपके हालात बदल जाए। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगी होंगी। अगर इनमें कोई आपकी तरफ से इसके अलावा सजेशन है, कोई आइडिया या कोई आपका नजरिया या ख्याल है, तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा। इंशाअल्लाह ताला उसको भी हम डिस्कस करेंगे। जो एक अच्छी बेस होती है वो अच्छी सोच को जन्म देती है, और जो अच्छी सोच होती है वो एक अच्छा माशरा बनाती है। तो आए मिलकर पाकिस्तान को एक बेहतरीन पाकिस्तान बनाएं। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर।